नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जिस शेर को पाला था वो शेर कहाँ से आया था और बचपन में आज़ाद किया हुआ वो शेर इस तरह 10 मुहर्रम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहादत के बाद पहुंचा और उसके पान फौजें यजीद के साथ उसने क्या किया। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को एकदम आखिरी तक देखना, तभी जाकर आपको हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन में आज़ाद किया हुआ शेर कैसे 10 मुहर्रम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहादत के पास पहुंचा और उसने फौजें यजीद के साथ क्या किया। इसलिए आपसे गुजारिश है कि पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा, आधा अधूरा देखकर ना जाए, पूरी वीडियो देखिए। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। नाजरीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचपन से एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अबूल हारिश था। अरबी में हारिश शेर को कहा जाता है। ये शेर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कैसे मिला, आज के इस वीडियो में मुकम्मल तफसील से इसका जिक्र करेंगे। एक दफा मौला अली अलैहिस्सलाम खुतबा फरमा रहे थे कि इस दौरान कुछ लोग दौड़ते हुए मौला अली अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे। मौला अली अलैहिस्सलाम ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मौला, एक शेर आपकी तरफ आ रहा है। मौला अली ने फरमाया कि बैठ जाओ, ये शेर किसी को कुछ नहीं कहेगा। ये बात अभी खत्म नहीं हुई थी कि एक बहुत बड़े शेर ने इमाम अली अलैहिस्सलाम के कदमों में सर रखकर सलामी दी और उसके बाद शेर ने एक जन्मदिन का अपना बच्चा मौला अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया। शेर ने अपनी जुबान में मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा, मौला, मैं इस बच्चे का बाप नहीं बल्कि इसकी माँ हूं। इस बच्चे का बाप मर चुका है। इस शेरनी ने मौला अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, मैं चाहती हूं कि यह पलकर जवान हो जाए और महफूज भी रहे। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुतमईन होकर चली जाओ, यह मुझ अली का कहना है कि इसे यतीमों का एहसास नहीं होगा। मैं ये बच्चा उसे दूंगा जो यतीमों की परवरिश कर सकता हो। इस शेरनी ने कहा कि मौला, वह कौन है जो हाइवानों को भी यतीमों को एहसास होने नहीं देता। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा एक बेटा है जिसका नाम हुसैन है। ये यतीमों के इससे ज्यादा परवरिश करना कोई नहीं जानता। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए हुसैन, ये शेर के बच्चे को तुम ले जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस चंदन के बच्चे को उठाया और सर पर शफकत से हाथ फेरा और फरमाया कि आज से इसका नाम अबूल हारिश है। अबूल हारिश की बचपन से ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से दोस्ती हो गई। वो हर जगह पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहता था। इस शेर को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इंतहाई मोहब्बत और अकीदत थी। जब ये शेर बड़ा हो गया तो कुछ लोग मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, या अली, अब शेर बड़ा हो गया है, हमें इससे खौफ आता है कि कहीं ये हमें नुकसान ना पहुंचा दे। मौला अली अलैहिस्सलाम घर तशरीफ लाए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से फरमाने लगे, बेटा, मैं नहीं कह रहा हूं, ये अरब के कुछ लोग कह रहे हैं कि अबूल हारिश जवान हो चुका है, अब उससे हमें खतरा है। बेटा, अबूल हारिश को अब आजाद कर दो। नाजरीन, ये सुनना था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। मौला अलैहिस्सलाम को देखकर मुस्कुराए और प्यार से अपने बाबा के गले लग गए। जी बाबा जान, जैसे आपका हुक्म हो। लेकिन इसके साथ ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इतने बड़े बड़े आंसू रुखसार पर आ गए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बाबा जान, आज दिन निकाल लें, कल अबूल हारिश आपको नजर नहीं आएगा। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेटा हुसैन, आज के दिन क्या करोगे? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाबा जान देखिए, बाहर शाम हो गई है और ये वक्त किसी को घर से निकालने का नहीं। मौला अली अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन को सीने से लगाया। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तहज्जुद के वक्त शेर को खुराक देने के लिए गए तो अबूल हारिश ने कहा, मौला, आज इतनी जल्दी एहसान। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सारी बात अबूल हारिश को बताई। अबूल हारिश ने कहा, ठीक है मौला, मैं चला जाता हूं, लेकिन एक शर्त है, एक दफा मुलाकात जरूर हो। दोस्तों, रिवायत में है कि
امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ تاریخ یاد رکھنا، 10 محرم الحرام 61 ہجری میدان کربلا کے تھیلی کے پاس سے تمہیں ایک آواز آئے گی، بس اس آواز پر چلے آنا، مجھ سے ملاقات ہو جائے گی۔ ابو الحریش نے کہا، مولا آواز کون دے گا آپ؟ تو آپ نے فرمایا نہیں۔ ابو الحریش نے کہا، آپ کے بھائی عباس۔ آپ نے فرمایا نہیں۔ تو پھر امام حسین علیہ السلام روئے اور فرمائے، میری 4 سال کی بیٹی سکینہ تمہیں آواز دے گی، یا پھر ہماری اماں فضا تمہیں آواز دے گی۔ آج بھی کربلا میں موجود ہیں، جہاں کھڑے ہو کر بی بی فضا نے ابو الحریش کو آواز دی تھی۔ امام حسین علیہ السلام نے جب ابو الحریش کو آزاد کیا تو انہوں نے فرمایا کہ ابو الحریش، تم ملک عراق چلے جاؤ، وہاں پر نینوا کا ایک جنگل ہے، اس جنگل کا بادشاہ شیر مر چکا ہے، تم وہاں چلے جاؤ اور وہاں پر جا کر بادشاہی کرو۔ امام حسین علیہ السلام کا حکم مان کر ابو الحریش مدینہ سے چلا گیا۔ وہ عاشورہ کے شام تھی کہ جب امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے تو امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد عمر بن شاد کا حکم تھا کہ امام حسین علیہ السلام کے لاش پر گھوڑے دوڑائے جائے اور لاش مبارک کو پمال کر دیے جائے۔ یہ آواز سن کر اہل حرم میں قیامت بھرپا ہو گئی۔ جیسے ہی افواہ یشکیا کے اندر ہی اعلان ہوئے تو بی بی فضا حضرت زینب کے پاس آئی اور کہنے لگی، اے میری پاک سیدہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو سمندر میں سفر کر رہے تھے، اس کی کشتی ٹوٹ گئی اور وہ کشتی کے تختے کا سہارا لے کر ایک جزیرے میں پہنچا۔ اس ویران جزیرے میں اس نے ایک شیر دیکھا اور کہنے لگا، مجھے اذیت مت دینا، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں۔ اس شیر نے جیسے ہی اس صحابی کی بات سنی تو وہ صحابی کو مارنے کے بجائے اسے صحیح راستے پر لے گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا، اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں بھی ایک شیر رہتا ہے، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں شیر کے پاس جا کر اسے بلاتی ہوں اور ظالموں کے اسے آگاہ کرتی ہوں۔ جناب فضا جنگل کی طرف جانے لگی اور انہوں نے ابو الحریش کہہ کر شیر کو صدا دی۔ جیسے ہی بی بی فضا کی آواز بلند ہونے لگی تو شیر چند منٹوں میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا، اے ابو الحریش، کیا تجھے معلوم ہے کہ یہ ظالم امام حسین علیہ السلام کے جس میں اطہر کو پمال کرنا چاہتے ہیں اور لاش کو پمال کرنے کے بعد یہ گھوڑوں کے ٹاپو سے ان کے لاش کو ناقابل شناخت بنانا چاہتے ہیں۔ ابو الحریش بی بی فضا کے ساتھ آ گیا اور وہاں پر پہنچ کر امام حسین علیہ السلام کے لاش کے پاس بیٹھ گیا، اور ناظرین مقتل کے کتابوں میں ہے کہ شیر ابو الحریش نے امام حسین علیہ السلام کے خون سے اپنی پیسانی رنگی تھی، یعنی کہ جب لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر امام حسین علیہ السلام کے لاش کو پمال کرنے کے لیے آئے تو دیکھا کہ ایک شیر موجود ہے۔ گھوڑے وہاں پر نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر بھاگ نکلے، سواروں نے بھی پلٹ کر نہ دیکھا۔ جب اس واقعے کی خبر عمر بن شاد کو ملی تو وہ کہنے لگا، اس کو کسی پر زہر نہ کرنا، یہ ایک فتنہ ہے۔ ناظرین، جب فضا سلام اللہ شیر کی آنے کی خبر جناب زینب پاک سلام اللہ علیہ کو سنائی تو اس طرح لاش اطہر پمال ہونے سے محفوظ رہی۔ کچھ لوگوں نے روایت کی ہے کہ بی بی فضا نے شیر کو ابو الحریش کو امام حسین علیہ السلام کا لاشا ڈھونڈنے کے لیے بلوایا تھا، جو کہ یزید فوج نے لاش اقدش پہ گھوڑے دوڑا کر امال کر دیا تھا، اور وہ گھوڑے آبادجہ کے نام سے مشہور تھے، جنہوں نے اپنے ٹاپو سے نبی کے نواسے امام حسین علیہ السلام کا جسم روند ڈالا تھا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا اور لبیک یا حسین کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ السلام علیکم۔